चलो ठीक है यार, आने में आज काफी देर हो गई है। ये ना हो कि भाई मेरी वाट लगा दे। ये कहते हुए अलमीर ने अपने सर पे कैप डाली और घर में दाखिल हुआ। अभी वो घर का दरवाजा बंद कर ही रहा था जब अचानक से इसे यजदान के कमरे से आवाजें आने लगी। इसकी पेशानी पे बल नमूदार होने लगे। अगले ही लम्हे इसे नाइमा के चिल्लाने की आवाज आने लगी थी और यकीनन वो इसे बेल्टों से मार रहा था। वो जब्त से अपनी मुट्ठियां बंद करने लगा। वो चाह के भी अपने भाई को रोक नहीं सकता था। इसने जल्दी से जाके आमना बेगम के कमरे के दरवाजे पे दस्तक दी। फेरोज साहब बाहर निकले। क्या हो गया बेटा, क्यों इतनी रात को दरवाजे पर दस्तक दे रहे हो? और ये कोई घर आने का टाइम है? इसे देखते हुए बोले, कल से मैंने गार्ड को कहना है कि इसे घर में ना आने दे। रात को आए तो वो बाबा और वो भैया। क्या हुआ है तुम्हारे भैया को? वो बेजारी से गोया हुए थे। बाबा, वो भैया भाभी को मार रहे हैं। यार, ये तो इनका रोज का काम है। मुझे सोने दो। तुम्हारी माँ की तबीयत भी नहीं ठीक थी, तो प्लीज मुझे सोने दो। बाबा, एक दफा भैया को रोके तो सही। वो कांपती हुई आवाज में गोया हुआ। इसे हमेशा से ही डर लगता था क्योंकि इनकी शादी को इतना ज्यादा अरसा हो गया था। इतने अरसे में इसने महज नाइमा पे जुल्म होते ही देखा था। वो बहुत ज्यादा परेशान हो गया। फिरोज साहब ने कमरे का दरवाजा बंद कर दिया। इसने यजदान के कमरे की तरफ देखा और जब्त से अपनी मुठ्ठियां भींचते हुए कमरे की तरफ जाने लगा। इसी लम्हे कमरे का दरवाजा बहुत जोर से खुला और यजदान अपना बेल्ट फेंकता हुआ बाहर की तरफ चला गया। इसने देखा नहीं था, वो एक एक कदम चलता हुआ कमरे के दरवाजे के सामने आया। इस बेल्ट को उठाया जिसपे खून लगा हुआ था और बहुत अच्छी तरह समझ गया था। वो जल्दी से कमरे का दरवाजा खोलता हुआ अंदर दाखिल हुआ तो वो अपने गिर्द शॉल लपेटे बैठी हुई थी। घुटनों के गिर्द बाजू लपेटे हुए बुरी तरह से रो रही थी। भाभी, इसने नरमी से नाइमा का नाम पुकारा। नाइमा ने लरसती हुई पलकें उठा के सामने खड़े हुए अलमीर को देखा और दोबारा से वो अपने घुटनों में सर रखकर रोने लगी थी, जैसे आज वो थक हार गई हो। वो कोई बात नहीं करना चाहती थी। वो आहिस्तगी से इसके सामने बैठा, अपना कोट उतार के इसके कंधों पे रखा था क्योंकि वो ठंड की वजह से मुकम्मल तौर पर कपकपा रही थी। नाइमा भाभी, उठे, नीचे से फर्श बहुत ठंडा है। वो नरमी से इसे उठाने की कोशिश करने लगा। प्लीज तुम जाओ यहाँ से। वो नरमी से गोया हुई। भाभी, मैंने क्या बोला है? प्लीज नीचे से उठे, बहुत ज्यादा ठंड है। ये कहते हुए आहिस्तगी से इसके हाथ से पकड़कर इसे अपना सहारा देते हुए उठाया। इससे चलना भी बहुत मुश्किल हो रहा था। बेड पर लिटाते हुए इसके ऊपर कंबल सेट करने लगा। इसके हाथ में बहुत ज्यादा जख्म आए हुए थे। इसके हाथ को पकड़े वहां पर मरहम लगाने लगा। प्लीज जाओ तुम। वो कांपती हुई आवाज में गोया हुई तो वो उसे देखने लगा था। भाभी, अपना ख्याल रखिएगा। ये कहते हुए वो कमरे से बाहर चला गया। अपने कमरे में आते ही इसने बहुत जोर से कमरे का दरवाजा बंद किया। इसे हमेशा से ही अपने भाई से नफरत थी। जैसा वो अपनी बीवी के साथ बिहेव करता था, ये कोई आज की बात नहीं थी। हमेशा से वो ऐसे ही करता था। इसके बाप ने कभी रोकने की कोशिश नहीं की थी और इसकी माँ तो बिस्तर पर पड़ी थी। बचपन से लेकर अब तक इसने अपनी माँ को बिस्तर पर ही देखा था। भाभी की शादी को 15 साल होने वाले थे और वो हमेशा इनकी खिदमत ही करती आई थी। वो महज 15 साल की थी जब ब्याह के इस घर में आई थी। बहुत छोटी थी। सुबह सुबह अभी वो सो रहा था जब इसे बाहर से बहुत ज्यादा शोर शराबे की आवाज आई। मैं आज इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा, इसे जान से मार दूंगा। इसने मेरी जिंदगी अजाब बना के रखी हुई है। भाई, क्या कर रहे हैं? पागल हो गए हैं क्या? छोड़े। वो मुसलसल इसे मारे जा रहा था और वो जानता था कि भाभी कुछ भी नहीं कर सकेंगी क्योंकि अगर इनका कोई आगे पीछे होता तो वो जरूर अब तक तलाक लेके जा चुकी होती। वो इसी के रहमो करम पे थी। फेरोज साहब भी इसे रोकने की कोशिश करने लगे। बेटा, पागल हो गए हो क्या? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। ये अपनी बीवी के साथ क्या कर रहे हो? बाबा जान, छोड़े मुझे। ये कहते हुए वो अपने हाथ को छुड़ाने लगा मगर वो इसे पीछे धक्का दे गए। खबरदार, अब तुमने इस मासूम बच्ची को हाथ लगाने की कोशिश की। ये मासूम बच्ची है, ये बहुत बदकिरदार लड़की है। मैं इसे एक लम्हा भी अपनी जिंदगी में बर्दाश्त नहीं करूंगा। मैं अपने पूरे होशो हवास में तुम्हें तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ। वो इसे तलाक देते हुए खुद इस रिश्ते से आजाद हो गया था मगर वो सामने एक जगह पे सिमटी हुई बैठी हुई थी।
बहुत सहमी हुई थी। इसे यकीन ही नहीं आया था, जिस रिश्ते को बचाने के लिए वो इतने सालों से इतने जुल्म, इतनी तकलीफें, क्या कुछ नहीं बर्दाश्त करती आई थी, आज वो रिश्ता हमेशा के लिए खत्म हो गया था। वो गिरने वाले अंदाज में पीछे बैठ गई। सब हक्का बक्का इसे देखने लगे थे। फेरोज साहब ने हैरत से इसे देखा, फिर अपने बेटे को देखा। ये तुमने क्या किया है? वो गुस्से में चिल्लाते हुए गोया हुए, और अब की बार जैसे इसका गुस्सा खत्म हो गया था, वो होश की दुनिया में वापस आया। सामने बैठी हुई नाइमा को देखा। फौरन से वो नाइमा के पास आया। वो नाइमा, मेरी बात सुनो। नाइमा, मगर वो कुछ बोल ही नहीं रही थी। फेरोज साहब ने तमाचा यजदान के मुंह पे रसीद किया। तुम्हें जरा शर्म नहीं आई? तुमने इसे हमेशा के लिए अपनी जिंदगी से निकाल दिया है। दफा हो जाओ मेरी नजरों के सामने से, इससे पहले कि मैं तुम्हारी जान निकाल दूं। वो अपने हाथों में अपना चेहरा छुपाते बुरी तरह से रोने लगी, और किसी को कुछ भी समझ नहीं आ रही थी वो क्या करे। अलमीर फौरन से पानी का गिलास लेके आया। भाभी ये ले, पानी पी ले। मगर वो कुछ बोल भी नहीं रही थी, बस बेजान मुजस्मे की तरह सोफे पे बैठी हुई थी। भाभी, वो नरमी से इसके गाल को थपकने लगा। अगले ही लम्हे वो वहीं गिर के बेहोश हो गई थी। अलमीर, इसे जल्दी से अंदर ले चलो, मैं डॉक्टर को कॉल करता हूँ। ये कहते हुए फेरोज साहब जल्दी से अपना मोबाइल निकालते हुए डॉक्टर को कॉल करने लगे। वो बहुत ज्यादा परेशान हो गया था, जबकि वो खुद न जाने कहाँ चला गया था। क्या हुआ? तुम इतनी सुबह सुबह? मलीहा ने जैसे ही दरवाजा खोला, सामने खड़े हुए यस्तान को देख के वो हैरान हुई। इसकी पेशानी पे बल नमूदार हुए थे। मैंने नाइमा को तलाक दे दी है। ये सुन के मलीहा हैरान हुई। क्या मतलब? तुमने नाइमा को तलाक दे दी? सच में? तुम सच कह रहे हो? यजदान, ये कहते हुए इसने फौरन से यजदान के हाथ को अपने हाथ में लिया। अब मैं तुम्हारे जिंदगी में शामिल होना चाहती हूँ। इसके कंधों से पकड़ के नरमी से गोया हुआ वो मुस्कुराते हुए इसके सीने से लग गई थी। बहुत शुक्रिया, मुझे यकीन था कि तुम मुझसे इतनी ज्यादा मोहब्बत करते हो कि तुम मेरी हर बात मानोगे। बस अब जल्दी से हम आज ही निकाह करेंगे। तुम आज ही मुझे अपने घर लेके जाओगे। मलीहा ने मुस्कुराते हुए कहा। इसके सीने से लगी हुई थी वो। हाँ ठीक है, हम आज ही निकाह करेंगे, ताकि इसे भी पता चले कि मैं सारी उम्र किसी बांझ औरत के साथ नहीं गुजार सकता। ये सुन के मलीहा इससे 2 कदम पीछे हुई। क्या मतलब? मैं तुम्हारी बात को समझी नहीं। मतलब यही कि 15 साल में जब वो मुझे औलाद नहीं दे सकी तो वही बांझ थी ना? वो मुस्कुराते हुए कहने लगी। मैं तुम्हें बहुत जल्द गुड न्यूज सुना दूंगी। मलीहा ने मुस्कुराते हुए इसके कंधे पे अपना सर टिकाते हुए कहा। वो मलीहा के चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भर गया। फिरोज साहब ने मुलाजमा को बोला था कि इसके लिए अलग से कमरा सेट करवा दें, क्योंकि वो अब इसके कमरे में नहीं रह सकती थी, और दूसरा भी कोई और इसके पास रास्ता नहीं था। वो कहाँ जाती और कहाँ नहीं, बस वो अपने कमरे में पड़ी रहती थी। मुलाजमा इसे खाना दे के जाती थी। इसी रात वो एक लड़की को घर लेके आ गया निकाह करके, और नाइमा सारा दिन अपने कमरे में रहती थी, जबकि वो फिर से अपनी रंगीन जिंदगी शुरू कर चुका था। मलीहा नई नई आई हुई थी। इसकी कुर्बत में वो खूबसूरत लम्हात गुजारता था। अब तो मलीहा को जेलसी होने लगी थी, मलीहा को चिढ़ सी होने लगी थी। अब तो वो इससे दूर भागने की कोशिश करती थी। आधी रात का वक्त था, मलीहा सो रही थी, जब एकदम से खींच के इसे अपने करीब किया तो वो इससे खुद से दूर कर गई। क्या है, मुझे सोने देना, वो कांपती हुई आवाज में गोया हुई थी। कल रात भी आपने मुझे सोने नहीं दिया। वो गुस्से में इसकी तरफ देखते हुए बोली। क्या मतलब है नहीं सोने दिया? शादी हमने इसीलिए तो नहीं की थी कि तुम सोती रहो, मैं तुम्हें सुकून करने दूं। ये सुन के मलीहा की परेशानी पे बल नमूदार हुए। उठ के बैठ के कहने लगी। क्या मतलब है आपका? मुझे पता है। आपको क्या लगता है कि आप एक नफ्सियाती मरीज हैं? शायद इस वजह से आप ऐसे करते हैं। ये सुन के यजदान का दिमाग घूम गया था। मुझे नाइमा मत समझिएगा कि मैं आपकी सारी जिंदगी बातें ही बर्दाश्त करूंगी। आप जैसे मुझे चाहे, जब चाहे मुझे अपने करीब कर लें। मेरी भी कुछ इज्जत है, कुछ सेल्फ रिस्पेक्ट है। हर वक्त मैं आपके आगे पीछे नहीं घूम सकती। आपको इस बात की समझ क्यों नहीं आती? वो गुस्से में गोया हुई और वो हैरत से इसे देखने लगा। गुस्से में कमरे से बाहर चला गया। पागल, मैं तो इसके साथ शादी करके पछता रही हूँ। पता नहीं कब मेरी इससे जान छूटेगी। मैं मम्मा को बता दूंगी, मैं मजीद इसके साथ नहीं रह सकती। पता नहीं कैसा नफ्सियाती मरीज है, इसने तो मुझे पागल कर देना है। मलीहा अपने मालिक को कोस रही थी
और मुट्ठियों में दबोचे हुए वहीं पर बैठ गई थी। बेटा, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। वो स्टडी रूम में बैठा हुआ था जब फेरोज साहब स्टडी रूम में दाखिल हुए। जी बाबा, बताएं, क्या बात करनी है? वो नरमी से गोया हुआ था। बेटा, मैं चाहता हूँ कि तुम नाइमा के साथ शादी कर लो। ये सुन के तो इसका दिमाग घूम गया था। क्या मतलब है बाबा जान, आपका दिमाग खराब हो गया है? आपको पता है मैं नाइमा भाभी को किन निगाहों से देखता हूँ? मैंने कभी भाभी को इस नजर से देखा ही नहीं जो आप बात कर रहे हैं। फिर बताओ, वो किस हक से इस घर में रहेगी? बाबा जान, बचपन से लेके अब तक भाभी ने मेरा ख्याल रखा है। मैं महज 10 साल का था जब भाभी इस घर में आई थी। तब से वो मेरा बहुत ज्यादा ख्याल रखती है थी। वो मम्मा का ख्याल रखती थी। जितना मेरा हक है इतना ही इनका भी होना चाहिए। उन्होंने हमारी खिदमत की है इतने साल। तो आप एक काम करें, आप इनको जायदाद का कुछ हिस्सा इनके नाम कर दें। हम यही कर सकते हैं। बाबा, मैं इनसे शादी नहीं कर सकता। देखो बेटा, वो बहुत मासूम सी बच्ची है। वो मेरे दोस्त की बेटी है। वो बहुत छोटी थी जब मेरे दोस्त ने इसे मेरे हवाले किया था। इसके मरने के बाद तो वो बिल्कुल यतीम हो गई और मैं कभी यज़दान को नहीं रोक सका। वो हमेशा इस पर जुल्म करता आया था। इसने जितनी तकलीफें बर्दाश्त की हैं, अब इससे अच्छी जिंदगी तुम ही दे सकते हो। नहीं बाबा जान, बिल्कुल भी नहीं। वो बहुत ज्यादा परेशान हो गया। इसे कुछ भी समझ नहीं आ रही थी कि वो अपने बाबा को क्या जवाब दे, और वो जिद पे अड़े हुए थे कि तुम्हें नाइमा के साथ निकाह करना होगा। अपने भाई को देखो, बीवी की कैसे इज्जत की जाती है, कैसे बीवी को रखा जाता है। बेटा, खुदा के लिए इसे अब तो खुशियां दे दो। इसने तुम्हारी माँ की देखो कितने साल खिदमत की है। कम वक्त नहीं होता ये। तुम्हारी माँ को हम भी ऐसे नहीं संभाल सकते थे जैसे इस मासूम बच्ची ने संभाला है। इसने तुम्हारी माँ पे जो एहसान किया है, इसके बदले में ये कर लो। बाबा जान, वो हार गया था अपने बाबा के सामने। इसने हमेशा नाइमा को अजियत और तकलीफ में ही देखा था। सबके बदले में वो कभी शिकवा नहीं करती थी। बस एक मोहब्बत भरे लहजे पे वो अपना सब कुछ कुर्बान करने को तैयार हो जाती थी। वो जितने लाडों में पली थी, ये भी अच्छी तरह जानता था। अपने बाबा से इसने सुन रखा था कि वो अपने बाप की कितनी लाडली थी। भाभी, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। इसकी इद्दत के दिन खत्म हो चुके थे और आज कितने महीनों के बाद वो इसके पास यूं बात करने के लिए आया था, वरना तो वो इससे दूर दूर ही रहता था। हाँ बोलो। वो बहुत ज्यादा घबराई हुई और उलझी हुई लग रही थी। इतने महीनों में वो अब काफी बेहतर भी हो चुकी थी। जो इसने पहले मातमी लिबास पहना होता था, इसने उतार फेंका था। वो ऐसा नहीं बनना चाहती थी। वो जब यज़दान को और मलीहा को साथ देखती थी, इसे कुछ होता था। वो यज़दान जिसने इसे हमेशा चाहा था, इसकी नफरत के बावजूद इसे चाहा था, लेकिन अब वो कहीं ना कहीं इससे नफरत करने लगी थी। भाभी, वो बाबा जान ने शायद आपसे बात की होगी। हाँ, उन्होंने की थी, और मुझे भी अलमीर तुमसे इस बारे में बात करनी थी। देखो अलमीर, मैंने तुम्हें कभी इस निगाह से नहीं देखा। मैं तुम्हारे साथ शादी नहीं करना चाहती। मैंने इन्हें बहुत ज्यादा समझाने की कोशिश की है, लेकिन अंकल जिद कर रहे हैं। वो कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ शादी कर लूं। वो निगाहें झुकाते हुए बोली तो वो इसके चेहरे को देखने लगा। वो ये उदासी खत्म कर देगा, इस चेहरे पे मुस्कुराहट लेके आएगा। मगर ये शादी के बाद ही मुमकिन था। वो बात को कहने आया था कि वो इस रिश्ते से इनकार कर दे, मगर अब इसका इरादा बदल चुका था। वो एक एक कदम चलता इसके करीब आया। आज इसने नाइमा को किसी और निगाह से देखा था। इसने आहिस्तगी से आके नाइमा के हाथ को अपने हाथ की गिरफ्त में लिया था। मैं आपसे निकाह करने के लिए तैयार हूँ। नाइमा ने एकदम से अपना हाथ पीछे किया। तुम अलमीर, ये क्या कह रहे हो? वो कांपती हुई आवाज में गोया हुई। मैं इस निकाह के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं हूँ। अलमीर, तुम्हें पता है मैंने बचपन से तुम्हें कैसे रखा है, कैसे मैंने तुम्हें अपनी गोद में खिलाया है। क्या मतलब भाभी, मैं इतना छोटा बच्चा नहीं हूँ। और जिस तरह आपने मेरा ख्याल किया है, मुझ पर एक जगह पे गाइड किया है, आपको भी शक होगा कि आपने मेरी तरबियत कैसे की थी। और वैसे भी आप इतनी बड़ी भी नहीं है, मुझसे 5 साल ही बड़ी हैं। ये कहते हुए इसने नाइमा के हाथ को अपने हाथ की गिरफ्त में फिर से पकड़ना चाहा तो नाइमा पीछे हो गई। देखो, मेरा तुमसे कोई ताल्लुक नहीं है। जो तुम यूं मेरे पास आ रहे हो तो हम ताल्लुक बना लेंगे ना। मैं बाबा जान को बोलने लगा हूँ कि मैं आपके साथ निकाह करना चाहता हूँ। अगर आपको इस निकाह से कोई मसला है तो फिर आप बाबा जान को ही बताइएगा। ये कहते हुए वो कमरे से बाहर चला गया। और न जाने कैसे ये बात यज़दान तक पहुंच गई थी, और तब से वो बहुत ज्यादा बेचैन था। नहीं, मैं कभी भी नाइमा को किसी और का नहीं होने दूंगा। वो सिर्फ मेरी थी। वो बड़बड़ा रहा था जब मलीहा की पेशानी पे बल नमूदार हुए। मलीहा ने मुड़ के इसे देखा। वो सोफे की बैक से टेक लगाए बैठा हुआ था। मलीहा चलते हुए इसके पास आई। अच्छा, मतलब आज भी आपके दिल में वो नाइमा है? इसने निगाहें उठा के मलीहा को देखा। हाँ,
वो मेरी पहली मोहब्बत थी। ये सुन के मलिहा हंसी। और मैं क्या हूँ? तुम मेरी आखिरी मोहब्बत हो। ये कहते हुए इसने मलिहा को खींचा। वो सीधा इसकी आगोश में आ गिरी। मलिहा ने एकदम से खुद को इससे दूर धक्का दिया। अच्छा, मैं तुम्हारी दूसरी बीवी बनने के लिए तैयार हो गई थी, तो इसका ये मतलब है कि मैं इतनी गई गुजरी हूँ कि तुमने नाइमा के बारे में दोबारा सोचना शुरू कर दिया। एक लम्हा भी मैं अब इस घर में नहीं लगाऊंगी। ये सुन के वो मुस्कुराते हुए कहने लगा, हमारी शादी को इतने महीने हो चुके हैं, लेकिन अभी तक गुड न्यूज तो तुमने मुझे दी नहीं है। ये सुन के मलिहा तंज के अंदाज में हंसने लगी। अगले ही लम्हे आके इसकी आगोश में बैठते हुए इसके गले में बाहें डालते हुए कहने लगी, प्यारे शौहर जी, एक औरत बांझ हो सकती है, दो नहीं हो सकती, और मुझे यकीन है कि मैं ऐसी नहीं हूँ। आप एक दफा अपना इलाज करवा के देखें, क्या पता आप में कोई नुक्स हो। इसकी बात सुन के तो इसका दिमाग ही घूम गया था। ये तुम क्या फजूल बकवास कर रही हो? वो गुस्से में चिल्लाते हुए बोला, अरे अरे, आप बगैर तहकीक के हमें बांझ बोल सकते हैं, तो मैं आपको ये नहीं कह सकती कि आप अपना इलाज करवा लें। इसने एकदम से मलिहा को खुद से दूर धक्का दिया। खबरदार, जो तुमने आज के बाद मेरे बारे में ऐसी बकवास करने की कोशिश की, मैं तुम्हारी जान निकालूंगा। इसके जबड़े को दबोचते हुए गुस्से में चिल्लाते हुए वो गोया हुआ था, तो वो हंसते हुए वहां से चली गई। वो सादा सी दुल्हन बनी अलमीर के पहलू में बैठी थी। इसका पूरा वजूद लरज रहा था। मौलवी साहब इससे निकाह के लिए पूछ रहे थे। सफेद रंग के शलवार कमीज में मलबूस वो इसके पहलू में बैठी हुई थी। एक दो बार मौलवी साहब ने इससे निकाह के लिए पूछा, मगर वो खामोश थी। जब फिरोज साहब ने इसके सर पे हाथ रखा और प्यार से कहने लगे, बेटा बोलो, कबूल है। इसने निगाहें उठा के दूर खड़े हुए यजदान की तरफ देखा था। इसे हैरत हुई थी, वो भी निकाह में शरीक था। इसकी आंखों में बेसाख्ता ही नमी तैर आई थी। वो इससे मोहब्बत नहीं करती थी, लेकिन कुछ अजीब सा था। इसका साबका शौहर सामने खड़ा हुआ था। आखिर इसने कहीं ना कहीं अपने दिल को पत्थर किया और कबूल है बोला। जैसे ही इसने कबूल है बोला, थोड़ी ही देर बाद इन दोनों का निकाह हो चुका था। जैसे ही अलमीर की नजर दूर खड़े हुए यजदान की तरफ गई, तो इसने यूं महसूस करवाया जैसे इसने यजदान को देखा ही ना हो। वो आहिस्तगी से उठा और इसने सामने बैठी हुई नाइमा का घूंघट उठाया और इसकी पेशानी पे अपने लब रख दिए थे। और ये देख के तो नाइमा को ऐसे लगा जैसे किसी ने इसके पूरे वजूद से जान निकाल ली हो। इतनी मोहब्बत भरा लम्स तो इसने इतने सालों में कभी अपने शौहर का भी महसूस नहीं किया था। जैसे वो इस शख्स से मोहब्बत से पेश आ रहा था। वो डरते हुए इसके सीने पे हाथ रखते हुए इसके चेहरे को देखने लगी थी। वो एक दफा फिर से इसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भरते हुए इसकी पेशानी पे बोसा ले गया। दूर खड़ा हुआ शख्स अपनी मुट्ठियां भींच गया और गुस्से में वहां से चला गया। मलिहा इसे जाते हुए देखने लगी। इसने नफी में सर हिलाया। वो इस वक्त अलमीर के कमरे में बैठी हुई थी, अपने हाथों में लगी हुई मेहंदी को देख रही थी। ये भी अलमीर की कजन ही थी, इसके ताया जान की बेटियां, जो इसके साथ वाले घर में ही रहती थी। इसे उन्होंने ही तैयार किया था। कमरे का दरवाजा खुलने की आवाज आई तो वो बहुत ज्यादा डर गई थी। अलमीर कमरे में दाखिल हुआ, एक एक कदम चलता हुआ इसके पास आया। आगे आहिस्तगी से इसके सामने बैठ के अलमीर ने गहरी सांस ली और आहिस्तगी से इसके घूंघट को उठाया था। अरे, आप तो ऐसे बैठी हुई हैं जैसे आपकी पहली दफा शादी हुई हो। अलमीर ने इसे समझ नहीं आई थी इसमें तंज मारा था या इसने ये बात यूं ही की थी, मगर न जाने क्यों इसे ये बात सुन के अफसोस हुआ था। वो बस वहीं बैठी रही। आपकी कजन मुझे ऐसे बिठा के गई थी, नाइला ने कहा। मुझे ऐसे बिठाया। वो घबराते हुए उठने लगी जब अलमीर ने इसके बाजू से पकड़कर इससे कहा, किधर जा रही हैं? वो मैं चेंज करने जा रही हूँ। वो बहुत ज्यादा घबराई हुई और कंफ्यूज लग रही थी। क्यों चेंज करने जा रही हैं? मैंने तो अभी आपको देखा भी नहीं। वो मुस्कुराते हुए बोला था, वो आप मुझे बाद में देख लीजिएगा, मैं चेंज करने जा रही हूँ। वो आज भी वैसे ही डरी सहमी सी थी जैसे वो हमेशा इस घर में रहती थी। वो एकदम से खींच के इसे अपने करीब कर गया। वो सीधा इसके सीने से आ लगी। वो, अलमीर छोड़ो मुझे, शौहर की इज्जत करते हैं, क्या होता है? छोड़ो मुझे और मोहब्बत से बुलाए ना मुझे। अलमीर छोड़िए मुझे, ऐसे कहते हैं। वो इसे छेड़ रहा था और वो डर रही थी। अलमीर का रवैया तो इसे ऐसे महसूस हो रहा था जैसे इसे फर्क ही नहीं पड़ रहा था कि वो पहले किसी और की बीवी थी और अब इसकी बनी थी। वो इसके साथ ऐसे बिहेव कर रहा था जैसे वो कई सालों से इससे मोहब्बत करता है और बड़ी दुआओं के बाद वो इससे मिली हो, ऐसे इसके साथ पेश आ रहा था। अलमीर ने आहिस्तगी से इसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भर लिया। आपको पता है, आप बहुत कीमती हो, आप बहुत अनमोल हो, और जो शख्स आपको पहचान जाए वो आपकी कदर करेगा।
یہ کہتے ہوئے وہ اسے اپنے اور قریب کرتے ہوئے اس کی پیشانی پہ اپنے لب رکھے تو اس نے المیر کی قمیص کو اپنے ہاتھوں میں دبوچ لیا۔ المیر نہیں، پلیز، آپ کو پتہ ہے میں آپ سے چھوٹا ہوں، بہت چھوٹا ہوں، اور کیسے آپ نے مجھے بچوں کی طرح پالا تھا، میری تربیت آپ نے کی تھی، اور آپ نے ہمیشہ مجھے کیا سکھایا تھا؟ بچپن میں آپ مجھے کیا کہتی تھی کہ عورت کی عزت کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، عورت کی عزت کرنی چاہیے، اور ایک اور آپ بات مجھے کہتی تھی کہ تم ہمیشہ اپنی بیوی کو محبت سے رکھنا، اس کے ساتھ محبت سے پیش آنا، اس سے پیار کے ساتھ پیش آنا، اور مجھے اب یہ باتیں سمجھ آتی ہیں۔ آپ کو وہ محبت اور پیار چاہیے تھا جو آپ کو نہیں ملتا تھا، آپ کو وہ عزت چاہیے تھی جو آپ کو نہیں ملتی تھی، اور آپ مجھے کہتی تھی کہ تم اپنی بیوی کو دینا، اور اب میں اپنی بیوی کو وہی پیار دوں گا، وہی محبت دوں گا، وہ عزت دوں گا۔ یہ کہتے ہوئے وہ اسے کھینچ کے اپنے اور قریب کر گیا تھا۔ مجھے چینج کرنے جانا ہے۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ وہ المیر کی باتوں کا کیا جواب دے، اس وجہ سے وہ بار بار اٹھنے کی ضد کر رہی تھی۔ المیر اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا۔ آپ کو پتا ہے ایک مرد کی کیا ضروریات ہوتی ہیں، اور میری بھی ہیں، میری بھی خواہشات ہیں، کیا آپ کو میری خواہشات کا احترام نہیں کریں گی؟ اس کی بات سن کے وہ مزید بری طرح سے کانپنے لگی تھی۔ آپ کے ہاتھ کیوں اتنے زیادہ کپکپا رہے ہیں؟ وہ بہت بری طرح سے رونے لگی تھی، بالکل معصوم سی بچی لگ رہی تھی۔ یوں شدت سے روتے ہوئے بولی، المیر پلیز، مجھے پتا ہے تم مذاق اڑا رہے ہو، دیکھو میں تمہیں اجازت دیتی ہوں، تم بے شک دوسری شادی کر لینا، میں تمہیں کچھ بھی نہیں کہوں گی۔ میں نے انکل کے کہنے پہ شادی کی کیونکہ میرے پاس دوسرا کوئی راستہ نہیں تھا، میں کہاں جاتی؟ بتاؤ مجھے۔ روتے ہوئے وہ بولے جا رہی تھی، ارے کس نے بولا ہے میں آپ کا مذاق اڑا رہا ہوں؟ سچ میں جب سے آپ میرے نکاح میں آئی ہیں تب سے میں آپ کے بارے میں بہت خوبصورت سوچ رہا ہوں، آپ کے ساتھ پوری زندگی گزارنے کا سوچ رہا ہوں، لیکن یہ باتیں تو یزدان بھی میرے ساتھ کرتا تھا، اس نے میرے ساتھ کیا کیا؟ وہ ہچکیوں کے ساتھ روتے ہوئے بولی، آپ بھی کچھ دن میرے ساتھ محبت سے پیش آئیں گے، اس کے بعد مجھے ماریں گے، پیٹیں گے، مجھے بولیں گے کہ آپ کو اولاد چاہیے۔ وہ مزید شدت سے رونے لگی اور وہ اسے دیکھنے لگا۔ ہاں وہ تو مجھے چاہیے اور آپ مجھے دیں گی بھی، میں شاید کبھی ماں نہیں بن سکتی، اگر ماں بن سکتی ہوتی تو اب تک میرے بچے ہوتے۔ رو کیوں رہی ہو؟ رونا تو بند کریں۔ اپنے لب اس کی پیشانی پہ رکھتے ہوئے اسے بالکل اپنے قریب کر گیا تھا، اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ کی گرفت میں لیا تو وہ سہم گئی۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے اور اپنے درمیان کے فاصلے ختم کرتے ہوئے اس کے اوپر جھکا۔ اس کے لمس میں اتنی نرمی تھی، اتنی محبت تھی کہ وہ چاہ کے بھی اسے خود سے دور نہیں کر پا رہی تھی۔ اس وقت وہ شاید خود غرض ہو گئی تھی یا کیا تھا، لیکن وہ اس کی گریبان سے دبوچتے ہوئے شدت سے اپنی آنکھیں میچ گئی تھی۔ کیا ہو گیا؟ تم نے اس لڑکی کو چھوڑ دیا؟ اب اس کے عشق میں کیا ایسے ہی پڑے رہو گے؟ کب سے ملیحہ دیکھ رہی تھی، وہ صوفے کی بیک سائڈ سے ٹیک لگا کے سگریٹ پی رہا تھا۔ سگریٹ ہی پیے جا رہے ہیں۔ اب تو ملیحہ کو اس پہ اچھا خاصا غصہ آنے لگا تھا۔ ملیحہ، خدا کے لیے میرا دماغ خراب مت کرو اور چلی جاؤ، میری نظر سے دور ہو جاؤ۔ ملیحہ چلتے ہوئے اس کے پاس آئی اور کہنے لگی، اگر تم نے اس کی یادوں میں ہی بیٹھے رہنا تھا تو میرے ساتھ شادی نہ کرتے، بلکہ اسی کو اپنے سینے سے لگا کے رکھتے۔ یہ سن کے اس کا دماغ ہی گھوم گیا تھا۔ کیا تم فضول قسم کی باتیں لگی ہوئی ہو؟ میرے ساتھ میری نظر سے دور ہو جاؤ۔ اگر تم یہ چاہتی ہو کہ میں تم پہ ہاتھ نہ اٹھاؤں، کیوں؟ ہاتھ میں زیادہ کھجلی ہو رہی ہے تو جو تم مجھ پہ ہاتھ اٹھانا چاہتے ہو؟ مجھے نائمہ مت سمجھنا، میں نائمہ نہیں ہوں کہ تم مجھ پہ ہاتھ اٹھاؤ گی اور میں خاموشی سے برداشت کر لوں گی۔ اس نے نگاہیں اٹھا کے سامنے ملیحہ کو دیکھا۔ وہ جانتا تھا اگر اس نے ملیحہ پہ ہاتھ اٹھایا تھا تو وہ اتنی آسانی سے خاموش نہیں رہے گی، اس وجہ سے وہ سارا غصہ برداشت کرتا جا رہا تھا یا غصہ پی جاتا تھا۔ اب کی بار ملیحہ نرم پڑی اور آ کے آہستگی سے اس کے قریب بیٹھتے ہوئے کہنے لگی، کیوں آپ اتنا زیادہ غصہ کرتے ہیں؟ پلیز غصہ تھوک دینا، میں بھی آپ سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں، میں آپ کو خود سے دور نہیں جانے دینا چاہتی۔ یہ کہتے ہوئے اس کے کندھے پہ سر ٹکا گئی تھی وہ۔ یزدان نے بھی اس کے گرد بازوؤں کا حصار قائم کر لیا۔ نہ جانے کیوں وہ خود اب آج کل بہت زیادہ الجھا ہوا تھا اور پریشان رہنے لگا تھا۔ صبح صبح نائمہ کی آنکھ کھلی، ایک پرسکون سی صبح تھی۔ جیسے جیسے اس کی حواس بیدار ہونے لگے تو رات کا ایک ایک لمحہ اس کی آنکھوں کے سامنے گھومنے لگا تو اس کا چہرہ بالکل لال سرخ ہو گیا۔ اس نے کبھی زندگی میں سوچا بھی نہیں تھا کہ المیر کے ساتھ بھی اس کی زندگی میں کوئی ایسی رات آئے گی
جو اس نے گزاری تھی۔ اس نے دوسری سائڈ پہ سوئے ہوئے المیر کو دیکھا تھا، جسے اب تک وہ بچہ سمجھتی آئی تھی۔ وہ کوئی بچہ نہیں تھا۔ وہ اسے دیکھنے لگی۔ اس کا چہرہ شرم سے لال سرخ ہو رہا تھا۔ جس طرح رات کو اس نے محبت نچھاور کی تھی، اس کی سرگوشیاں، اس کی باتیں، نہ جانے کیا کچھ اس کے کانوں میں گونج رہا تھا۔ اس وقت وہ بیڈ پر اوندا سو رہا تھا۔ وہ اس کے مسلز کو دیکھنے لگی۔ جم میں بنائی گئی اس کی باڈی، اپنے ہاتھ کو پیچھے کھینچ لیا۔ عجیب سی جذبات، عجیب سی فیلنگز اس کے دل میں جاگ رہی تھی۔ وہ خود بھی نہیں سمجھ پا رہی تھی۔ اس کا چہرہ بار بار لال سرخ ہو رہا تھا۔ وہ جلدی سے اٹھنے لگی۔ جب المیر نے سوئے ہوئے اس کے بازو کو پکڑ لیا، کدھر بھاگنے کی کوشش کر رہی ہیں، یہ کہتے ہوئے المیر نے اسے کھینچا۔ وہ المیر کی پشت پہ آ گری تھی۔ المیر کی پشت پر اپنا سر ٹکاتے ہوئے اپنی آنکھیں بند کر گئی تھی۔ المیر کے لبوں پہ مسکراہٹ بکھر گئی۔ سو جائیں، ابھی اتنی صبح صبح کہاں بھاگنے کی پڑ گئی ہے؟ وہ مجھے ناشتہ بنانا ہے۔ وہ ڈرتے ہوئے گویا ہوئی تھی۔ نئی نویلی دلہن تھوڑی نہ ناشتہ بنائے گی، لیٹی رہے، ملازمہ دیکھ لے گی۔ یہ کہتے ہوئے اس کے گرد بازوؤں کا حصار قائم کرتے ہوئے اسے مزید اپنے قریب کر گیا۔ المیر، مجھے جانا چاہیے، یہ کہتے ہوئے وہ ڈرتے ہوئے اٹھنے لگی۔ جب المیر نے کھینچ کے اسے مضبوطی سے اپنے حصار میں جکڑ لیا تھا۔ بہت زیادہ آپ کو کام کرنے کا شوق ہے، اب ساری زندگی کام ہی آپ نے کرنے ہیں۔ یہ کہتے ہوئے وہ محبت سے اس کی گردن میں اپنا چہرہ چھپانے لگا۔ دوبارہ سے نیند کی وادیوں میں چلا گیا۔ وہ کافی دیر تک اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتی رہی تھی۔ وہ خود نہیں جانتی تھی اس نے کیسے اتنی جلدی اس شخص کو قبول کر لیا تھا۔ اس نے تو یہی سوچا تھا کہ وہ ساری زندگی المیر کو قبول نہیں کرے گی، کبھی میاں بیوی والا رشتہ نہیں بنائے گی، مگر اس نے جو کچھ سوچا ہوا تھا سب کچھ دھرے کا دھرا رہ گیا، اور وہ اس کے ساتھ مکمل ہو گئی تھی۔ اور وہ واقعی میں اس شخص سے اسے مکمل ہی تو کیا تھا۔ وہ اپنی آنکھیں بند کر گئی تھی۔ المیر کو احساس ہوا کہ وہ رو رہی ہے تو وہ ایک دم سے اٹھ کے بیٹھ گیا۔ کیا ہوا ہے؟ آپ رو کیوں رہی ہو؟ میری کوئی بات بری لگی ہے آپ کو؟ المیر نے نرمی سے پوچھا تو اس نے نفی میں سر ہلا دیا۔ نہیں، مجھے تمہاری کوئی بات بری نہیں لگی۔ یہ کہتے ہوئے وہ اس کے سینے میں اپنا چہرہ چھپا گئی۔ پھر آپ کو کیا ہوا ہے؟ رو کیوں رہی ہیں؟ پتہ نہیں کیوں، لیکن مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ کس سے؟ تم سے دور جانے کی سے؟ المیر نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ لوگ کیا باتیں بنائیں گے میرے بارے میں کہ میں نے اپنے دیور کے ساتھ شادی کر لی؟ وہ ڈرتے ہوئے بولی۔ ارے پاگل ہو گئی ہے کیا؟ لوگوں کی باتیں کون سنتا ہے؟ اس زمانے میں بھی کیا کوئی لوگوں کی باتوں کی پرواہ کرتا ہے؟ چھوڑے اس بات کو، جو باتیں کرتا ہے کرنے دیں۔ بھائی نے بھی تو دوسری شادی کر لی۔ وہ فریش ہو کے باہر آئی تو سیدھا کچن میں چلی گئی۔ اس کے لبوں پہ ایک شرمیلی سی مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی، اور شاید اتنے سالوں میں ملازمہ نے پہلی بار اس کے چہرے پہ بکھرے ہوئے رنگ دیکھے تھے۔ لگتا ہے بی بی جی آج آپ بہت زیادہ خوش ہیں، ملازمہ نے مسکراتے ہوئے کہا تو اس کا چہرہ مزید شرم سے لال سرخ ہو گیا تھا۔ بی بی جی آپ کو ایک بات بولوں؟ ملازمہ نے نرمی سے کہا۔ بولو، وہ چائے اوپر رکھتے ہوئے بولی تھی۔ آپ کو پتا ہے میں نے بہت پہلے بھی المیر صاحب کی آنکھوں میں آپ کے لیے محبت دیکھی تھی۔ اس نے حیرت سے ملازمہ کی طرف دیکھا۔ کیا مطلب ہے؟ مجھے ایسا لگتا تھا جیسے المیر صاحب ہمیشہ سے آپ کا خیال رکھتے تھے۔ مجھے لگتا تھا کہ شاید وہ آپ سے محبت کرتے ہیں، اور آج آپ کے چہرے پہ چھائی ہوئی خوشی، مسکراہٹ، یہ سب اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ وہ ہمیشہ سے آپ کو چاہتے تھے اور ہمیشہ خوش بھی رکھیں گے، آپ سے ہمیشہ محبت کریں گے۔ ملازمہ مسکراتے ہوئے بتا رہی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، اب زیادہ باتیں نہیں کرو، کام کرو۔ وہ ایک دفعہ پھر سے خود کو کوئی چھوٹی سی بچی تصور کر رہی تھی۔ کوئی اس کے لاڈ اٹھاتا، کوئی اس کے ناز نخرے اٹھاتا، کوئی اس سے پیار کرتا، اور وہ اب شاید یزدان کو یہ دکھانا چاہتی تھی۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ ملازموں کے ساتھ ڈائننگ ٹیبل پہ ناشتہ لگانے لگی۔ اتنے میں فیروز صاحب بھی آ گئے تھے، ملیحہ بھی آ گئی تھی، اور یزدان بھی آ گیا تھا۔ یزدان کو دیکھتے ہوئے اس نے ایسے اگنور کیا جیسے گویا اس کا وجود ہی نہ ہو۔ المیر، آپ ناشتے میں کیا لیں گے؟ اس نے نرمی سے المیر سے پوچھا۔ اس کے لبوں پہ ایک ہلکی سی مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ بیگم، آپ جو دے دیں ہم خوشی سے کھا لیں گے۔ المیر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ چلیں ٹھیک ہے، پھر آپ کو آملیٹ کھانا ہوگا۔ اور سب جانتے تھے کہ المیر نے کبھی آملیٹ نہیں کھایا تھا، نہ ہی اسے پسند تھا، وہ کسی قیمت پہ بھی نہیں کھاتا تھا، جبکہ وہ اسے آملیٹ کھانے کا کہہ رہی تھی، اور المیر نے بھی مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ٹھیک ہے، نئی نویلی دلہن نے کہا ہے تو اتنا تو مجھے کرنا ہی پڑے گا، المیر نے مسکراتے ہوئے کہا، اور اس کا مقصد اس وقت یزدان کو جلانا تھا، اور وہ بھی بھرپور طریقے سے جل رہا تھا، اور خون خوار نگاہوں سے ان دونوں کی طرف دیکھ رہا تھا۔
وہ غصے میں وہاں سے اٹھ کے چل گیا۔ ملیحہ بھی اس کے پیچھے پیچھے اٹھ کر چلی گئی۔ وہاں بھی موجود نہیں تھے اور ملازمہ کچن میں تھی۔ ایک دم سے المیر نے اس کے بازو سے پکڑ کے کھینچا تو وہ بہت زیادہ گھبرا گئی تھی۔ اسے تھوڑی دیر پہلے تک تو اتنی شوخی پن کر رہی تھی کہ آپ کی بات مانوں، اب کیا ہو گیا ہے؟ چھوڑیں، کوئی دیکھ لے گا۔ وہ شرماتی ہوئی گویا ہوئی، دیکھتا رہے، میری بیوی ہو تم۔ یہ کہتے ہوئے وہ اس کے قریب ہونے لگا تو وہ ایک دم سے اٹھ کے دور ہو گئی تھی۔ وہ آپ کو آفس سے لیٹ ہو رہا ہوگا، یہ کہتے ہوئے گھبراتے ہوئے بولی تھی۔ آفس کس نے جانا ہے؟ ہنی مون پہ جانا ہے، بابا نے بولا ہے کہ تمہیں لے کے ہنی مون پہ جاؤں۔ وہ مسکراتے ہوئے گویا ہوا، مجھے نہیں جانا، کہیں بھی نہیں جانا۔ یہ کہتے ہوئے وہ جلدی سے کچن کی طرف بھاگ گئی۔ اس کی دھڑکنیں اتنی تیز تھیں کہ وہ اپنی دھڑکنوں کی آواز اپنے کانوں میں سن سکتی تھی۔ کبھی وہ اتنا تو یزدان سے بھی نہیں گھبرائی تھی جتنا وہ المیر سے گھبرا رہی تھی۔ اس کے لاکھ منع کرنے کے باوجود بھی المیر نے ٹکٹس کروا دی تھی اور وہ بہت زیادہ گھبرائی ہوئی لگ رہی تھی۔ دیکھیں تو صحیح، المیر اپنی بیوی کو ہنی مون پہ لے کے چلا گیا، آپ مجھے کیوں نہیں لے کے گئے؟ ملیحہ اس کے پاس آ کے بیٹھتے ہوئے بولی تو یزدان نے غصے میں سے اس کی طرف دیکھا۔ تمہیں زیادہ شوق ہو رہا ہے تو چلی جاؤ میری زندگی سے، جو تمہیں ہنی مون پہ لے کے جائے گا اس کے ساتھ چلی جانا۔ ملیحہ کی پیشانی پہ بل نمودار ہوئے تھے۔ ملیحہ نے اس کی طرف دیکھا اور ایک دم سے اس کے پاس آئی تھی۔ یزدان، اس نے نرمی سے یزدان کا نام پکارا، ایک دم سے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھر لیا۔ یزدان نے نگاہیں اٹھا کے اس کی طرف دیکھا۔ کیا ہے؟ یزدان کا لہجہ اچھا خاصا روڈ تھا۔ آپ اتنا روڈ بیہیو کیوں کرتے ہیں؟ یزدان، مجھے آپ سے بہت زیادہ محبت ہونے لگی ہے۔ ملیحہ کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ تمہیں تو ہمیشہ سے مجھ سے محبت تھی نا؟ اگلی بات جو ملیحہ نے بولی وہ سن کے یزدان کو لگا جیسے کسی نے اس کے وجود سے جان نکال دی ہو۔ وہ ایک دم سے اٹھا تھا۔ یہ تم کیا بکواس کر رہی ہو؟ وہ غصے میں چلاتے ہوئے گویا ہوا، لیکن میں اب آپ سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں، یہ کہتے ہوئے اس کے ہاتھ کو پکڑتے ہوئے بولی تھی۔ یزدان نے اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ کھینچ لیا۔ میری زندگی میں دھوکے بازوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے، نہ ہی کوئی جگہ ہے، لیکن یزدان میں آپ سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں، سچ میں۔ وہ اپنے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے ہوئے گویا ہوئی۔ یزدان نے اسے خود سے دور دھکا دیا اور کمرے سے باہر چلا گیا، اور اب اسے احساس ہونے لگا تھا کہ وہ نائمہ سے محبت کرتا ہے۔ اس نے نائمہ کے ساتھ کتنا غلط کیا تھا، اسے کتنی زیادہ اذیت اور تکلیف دیتا آیا تھا، اور آج وہ اپنی زندگی میں خوش تھی۔ وہ المیر کے ساتھ خوش تھی کہ وہ اس کی زندگی میں اتنا بے معنی تھا کہ وہ اسے اتنی زیادہ جلدی بھول گئی تھی۔ ان کی شادی کو 2 مہینے ہو گئے تھے، وہ ہنی مون سے واپس بھی آ گئے تھے۔ وہ عجیب طرح سے نکھر آئی تھی، وہ بہت زیادہ خوبصورت لگنے لگ گئی تھی۔ خوبصورت تو پہلے بھی تھی، لیکن المیر کی محبت نے اسے مزید نکھار دیا تھا، وہ پہلے سے اور زیادہ خوبصورت ہونے لگی تھی۔ بس اب ملازمین بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ماشاءاللہ بی بی جی آپ کو بہت پیاری ہو گئی ہیں، بہت خوبصورت ہو گئی ہیں، اور وہ ہر وقت شرمائی شرمائی سی رہتی تھی۔ اس کے چہرے سے صاف واضح ہوتا تھا کہ المیر اس سے کتنی محبت کرتا ہے۔ المیر کو آنے میں کافی زیادہ لیٹ ہو گیا تھا۔ وہ جیسے ہی آیا تو وہ صوفے پہ بیٹھی ابھی تک کسی کا انتظار کر رہی تھی۔ المیر چلتا ہوا اس کے پاس آیا، اس کے کندھوں سے پکڑ کے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ آپ ابھی تک جاگ رہی ہیں؟ سوئی کیوں نہیں؟ وہ میں آپ کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ تو مجھے بھی پتا ہے آپ میرا انتظار کر رہی تھی، لیکن آپ کو سو جانا چاہیے تھا۔ وہ نرمی سے گویا ہوا تو وہ اس کے ہاتھ کو پکڑتے ہوئے کہنے لگی، مجھے آپ کو کچھ بتانا ہے۔ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی، لبوں پہ مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ کیا بتانا ہے؟ وہ نرمی سے اس سے پوچھنے لگا۔ وہ آپ نہ، وہ اسے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی، وہ کیسے بتائے؟ وہ بہت زیادہ شرما رہی تھی۔ بھئی بتاؤ بھی، کیوں اتنا زیادہ سسپینس میں ڈال رہی ہو؟ وہ نرمی سے اس سے پوچھنے لگا۔ وہ آپ کو پتا ہے میں نا مما بننے والی ہوں، آپ پاپا بننے والے ہیں۔ وہ آج میری طبیعت نہیں ٹھیک تھی تو میں ڈاکٹر کے پاس گئی تھی، ڈاکٹر نے مجھے بتایا۔ وہ مسکراتے ہوئے اسے بتا رہی تھی اور وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ کیا سچ میں؟ المیر کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ بکھر گئی تھی، اسے اپنے کانوں پہ یقین ہی نہیں آیا تھا۔ تم سچ کہہ رہی ہو؟ میرے ساتھ کسی قسم کا کوئی مذاق تو نہیں کر رہی؟ وہ نرمی سے اس سے پوچھ رہا تھا۔ وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ نہیں، میں نے بھلا آپ کے ساتھ مذاق کیوں کرنا ہے، سچ میں بالکل سچ کہہ رہی ہوں۔ آپ کو یقین نہیں آیا تو میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ وہ جلدی سے فائل اٹھا کے لائی۔ وہ اتنی زیادہ خوش تھی کہ وہ خوشی میں ایک معصوم سی بچی بن گئی تھی جو اپنی خوشی اسے دکھا رہی تھی۔ یہ دیکھیں، وہ اس سے ساری رپورٹس دکھانے لگی۔ سچ میں اس کے کندھوں سے پکڑتے ہوئے اس کی پیشانی پہ بوسہ دے گیا تھا۔ آپ کو پتا ہے میں نے 15 سال اس چیز کا بہت زیادہ انتظار کیا ہے، میں بہت زیادہ خوش ہوں۔ المیر، آپ کو پتا ہے
یہ بولتے ہوئے اس کی آنکھوں میں سے آنسو بہنے لگے تھے۔ وہ بے ساختہ ہی بہت شدت سے رونے لگی۔ وہ المیر کے سینے سے لگ گئی تھی۔ ارے کیا ہو گیا ہے، رونا کیوں لگ گئی ہو؟ وہ ایک دم سے اس کے سینے پہ اپنا سر ٹکا گئی تھی۔ بہت شدت سے اسے دبوچ لیا تھا۔ المیر، میں بہت زیادہ خوش ہوں، بہت زیادہ۔ آپ کو پتا ہے میں نے اللہ سے کتنی دعائیں مانگی تھی، اتنی دعائیں مانگی تھی، میں آپ کو کبھی بتا بھی نہیں چاہتی۔ میں کبھی آپ کو کھونا نہیں چاہتی۔ مجھے لگتا ہے شاید یہ کوئی میرے ساتھ معجزہ ہوا ہے۔ 15 سال میں نے کتنا زیادہ انتظار کیا تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے بول رہی تھی۔ وہ دونوں ابھی باتیں کر ہی رہے تھے جب باہر سے انہیں ملیحہ کی آواز آئی تھی جو انہیں پکار رہی تھی۔ وہ جلدی سے باہر کی طرف گیا تھا۔ کیا ہوا ہے المیر؟ وہ جیسے ہی باہر آئے تو ملیحہ نے بتایا کہ اسے پتہ نہیں کیا ہو گیا۔ وہ جلدی سے کمرے کی طرف گئے تو فوراً سے اسے بازو میں اٹھایا، اسے لے کے ہسپتال چلا گیا۔ وہ دونوں تو گویا پاگل ہی ہو گئے تھے۔ نہ جانے اچانک سے یزدان کو کیا ہو گیا تھا۔ وہ کوریڈور میں ٹہل رہے تھے جب ڈاکٹر نے بتایا کہ اچانک سے ان کو ہارٹ اٹیک ہو چکا ہے۔ یہ سن کے انہیں بہت زیادہ حیرت ہوئی تھی، اور شاید اس نے یہ بات بہت زیادہ ہی دل پہ لے لی تھی کہ ملیحہ نے محض اس کے ساتھ دولت کے لیے شادی کی تھی اور وہ بعد میں اسے چھوڑنے کا ارادہ رکھتی تھی، مگر اب اسے محبت ہو گئی تھی، اسے چھوڑنا نہیں چاہتی تھی۔ یہ ساری باتیں اسے بہت زیادہ کنفیوز کر رہی تھی، جس کی وجہ سے اس نے اس بات کو بہت زیادہ دل سے لگا لیا تھا۔ نہ جانے کتنا وقت گزر گیا تھا، ڈاکٹر کچھ بھی ٹھیک سے جواب نہیں دے رہے تھے۔ وہ پریشانی کے عالم میں بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ لوگوں میں سے نائمہ کون ہے؟ پیشنٹ نائمہ کو بلا رہا ہے۔ یہ سن کے وہ جلدی سے آگے بڑھی۔ میں نائمہ ہوں، نہ جانے اسے کیا ہوا تھا۔ وہ جلدی سے بتانے لگی، پلیز آپ ان سے بات سن لیں۔ اس نے المیر کی طرف دیکھا تھا۔ المیر نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ اندر کی طرف گئی تھی، اس کو دیکھنے لگی۔ تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا یزدان۔ اس نے پہلی دفعہ اتنی نرمی سے یزدان سے بات کی تھی۔ مجھے معاف کر دو۔ یزدان اس کے سامنے ہاتھ جوڑنے لگا تو وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ مجھے آپ سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے۔ اگر آپ کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہے تو میں نے آپ کو معاف کر دیا۔ بہت شکریہ، تمہیں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اس نے نرمی سے اسے دلاسا دیا تھا۔ اس کے چہرے کو دیکھا اور پھر وہ وہاں سے باہر چلی گئی تھی۔ 1 ہفتے کے بعد وہ ٹھیک ہو گیا تھا، جبکہ وہ لوگ بہت زیادہ خوش تھے، اور کچھ دن بعد ہی وہ واپس گھر آ چکا تھا۔ ڈاکٹر نے ملیحہ کو بتایا تھا کہ وہ بھی مما بننے والی ہے، اور یہ ان دونوں کے لیے بھی حیران کن تھا۔ اتنے سال ان دونوں کی شادی کو ہو گئے تھے، لیکن ان دونوں کو خوشخبری نہیں ملی تھی، جبکہ ان دونوں کی اب ہم سفر الگ الگ تھے، مگر پھر بھی وہ زندگی میں خوش تھے۔ نائمہ نے اسے معاف بھی کر دیا تھا، وہ جانتی تھی، لیکن وہ اس سے کیا ہی گلہ کر سکتی تھی۔ وہ زندگی میں خوش تھی۔ اس کا شوہر اس سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا، تو وہ مزید کیا ہی چاہ سکتی تھی۔ اس کی زندگی اب بہت خوشگوار اور پرسکون ہو گئی تھی۔